अस्सलाम वालेकुम। मैं होम्योपैथिक डॉक्टर इरम भट्ट, वाइस चेयरपर्सन COH पाकिस्तान। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है किडनी सिस्ट। किडनी में जो सिस्ट हैं ये दो तरह की होती हैं। एक सिंपल सिस्ट होती है और एक जो मर्ज है उसे हम पॉलीसिस्टिक किडनी डिजीज या पॉलीसिस्टिक किडनी सिंड्रोम कहते हैं। दोनों को मैंने इकट्ठा किया है और दोनों को इकट्ठा करने की वजह ये थी कि चूंकि सिस्ट किडनी से रिलेटेड है, लिहाजा थोड़ा सा मैं आपको पहले सिंपल सिस्ट के हवाले से बता दूंगी और उसके बाद मैं आपको फिर PKD के हवाले से थोड़ी वजाहत दे दूंगी। सिंपल सिस्ट जो है इसके बनने का कोई एग्जैक्ट कॉज नहीं है। नॉर्मली हमारे गुर्दे में एक तरफ या दोनों तरफ सिस्ट बन जाती है और ये साइज में छोटी भी हो सकती है और बड़ी भी हो सकती है। इसके बनने की जो वजह आमतौर पर बयान की जाती है वो ये कि हमारे गुर्दों में चूंकि मिलियंस के हिसाब से ट्यूब्यूल्स पाई जाती हैं जिनका काम पेशाब को इकट्ठा करना है, लिहाजा अगर किसी ट्यूब में ब्लॉकेज आ जाए तो वहाँ पे स्वेलिंग होना शुरू हो जाती है और उसमें फ्लूइड बढ़ जाता है और वो सिस्ट की शक्ल इख्तियार कर जाती है। ये सिस्ट जो है हार्मलेस होती है, किसी किस्म का कोई नुकसान नहीं पहुंचाती। आप इसके साथ अपनी सारी जिंदगी गुजार सकते हैं, किसी किस्म का कोई साइन और सिम्टम नहीं आता इसमें। मर्द जो हैं इस मर्ज में औरतों की निस्बत ज्यादा मुब्तला होते हैं। आप कह लीजिए कि 40 साल के बाद इस मर्ज में मुब्तला होने के चांसेस जो हैं वो 25% हैं और 50 साल की एज में इस मर्ज में मुब्तला होने के चांसेस जो हैं वो 50% होते हैं। एनी हाउ मर्द जो हैं वो रिस्क पे औरतों की निस्बत ज्यादा होते हैं कि उनके गुर्दों में सिस्ट बन जाए। अब ये सिस्ट जो है चूंकि जिस तरह मैंने आपको कहा कि हार्मलेस है, लिहाजा अगर ये हमारे गुर्दों में बन भी जाती है तो ये हमारे गुर्दों के फंक्शन को मुतासिर नहीं करती। और आप जानते हैं कि गुर्दे जो हैं हमारे एक्सक्रीटरी सिस्टम का एक अहम हिस्सा है जहां पर यूरिन इकट्ठा होता है, वेस्ट फ्लूइड जो है वो बॉडी से बाहर जाता है। इसके अलावा गुर्दे जो हैं हमारे जिस्म में सॉल्ट, मिनरल और दूसरे हेल्दी जो सब्सटेंस हैं उनको बैलेंस में रखते हैं। लिहाजा ये जो सिंपल सिस्ट है ये गुर्दों के फंक्शन को किसी तरह भी मुतासिर नहीं करती, मां सिवाय इसके कि सिस्ट जो है जरूरत से ज्यादा बड़ी हो जाए या उसमें इन्फेक्शन पैदा हो जाए या वो फट जाए तो उस सूरत में फिर चंद एक सिम्टम्स हमारे सामने आते हैं, जैसे कि बुखार सामने आएगा या दर्द आएगी कमर में या साइडों पे या पेल्विक रीजन में पेन आएगी, तो हम अकॉर्डिंग टू साइन और सिम्टम पेशेंट को ट्रीट कर देते हैं। लेकिन जिस तरह मैंने आपको कहा कि ये सिंपल सिस्ट जो है ये बिल्कुल हार्मलेस है, किसी किस्म का कोई नुकसान नहीं पहुंचाती और इसके बारे में आम तौर पर पता उस वक्त चलता है जब हम किसी वजह से अपना एब्डोमिनल स्कैन करवाते हैं तो फिर हमें समझ आती है कि हमारे गुर्दे में एक तरफ या दोनों तरफ कोई सिस्ट बन गई है। तो इसके हवाले से जो डॉक्टर्स की राय है या हमें जो बताया गया, हमें बताया जाने से मतलब यह है कि जब मेरा अल्ट्रासाउंड की मेरी ट्रेनिंग हो रही थी तो हमें गुर्दों के हवाले से जब बताया गया तो वहाँ पर जब इस सिस्ट का जिक्र आया तो इस हवाले से हमारे अपने डॉक्टर ने भी यही कहा कि इसके हवाले से आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ये किसी किस्म का कोई नुकसान नहीं करती, इसको आप बगैर इलाज के भी छोड़ दें तो आपको कोई नुकसान नहीं होगा। लेकिन जो पॉलीसिस्टिक किडनी डिसऑर्डर है ये एक बकायदा मर्ज है, एक कॉम्प्लिकेटेड मर्ज है। ये बहुत सारी बीमारियां पैदा कर सकता है, बहुत सारी कॉम्प्लिकेशन पैदा कर सकता है, ये लाइफ थ्रेटनिंग भी हो सकता है सिंपल सिस्ट के मुकाबले में। तो जो पॉलीसिस्टिक किडनी डिसऑर्डर है ये जेनेटिक और इनहेरिटेड डिजीज है। ये एक डिसऑर्डर है जिसमें हमारे गुर्दों के अंदर बेशुमार क्लस्टर्स ऑफ सिस्ट जिसको कहते हैं बन जाती हैं और नतीजे के तौर पर हमारे गुर्दों का साइज जो है वो बड़ा होना शुरू हो जाता है और ये बराह रास्त हमारे गुर्दों के फंक्शन को मुतासिर करती है। जिस तरह मैंने आपको बताया कि हमारे गुर्दों के फंक्शन क्या हैं, मैंने तो बिल्कुल मुख्तसर आपको बताया और आप सब जानते हैं कि गुर्दे जो हैं हमारे वाइटल ऑर्गन्स हैं, हमारी जिंदगी के लिए एक अहम हिस्सा है। अगर ये खराब हो जाए, ये फेल हो जाए तो चूंकि वाइटल ऑर्गन्स के ऊपर
ऑर्गन्स के ऊपर हमारी जिंदगी का दारोमदार होता है, लिहाजा ये हमारे लिए अमराज जो हैं लाइफ थ्रेटनिंग हो जाते हैं। लेकिन फिर भी ये जो सिस्ट गुर्दों में बनती है ये नॉन कैंसरस होती हैं। इनमें फ्लूइड होता है, क्लस्टर्स की सूरत में होती हैं, बेशुमार हो सकती हैं, साइज भी इनका वेरी करता है, लेकिन ये साइज में बहुत बड़ी भी हो सकती हैं। अब ये जो हमारे अंदर पॉलीसिस्टिक डिसऑर्डर पैदा होता है गुर्दों के हवाले से, इसमें चूंकि हमारे गुर्दों के फंक्शन बराह रास्त मुतासिर होते हैं, लिहाजा पेशेंट जो है वो डायलिसिस की तरफ या किडनी ट्रांसप्लांटेशन की तरफ चला जाता है। लेकिन यहाँ मैं इस बात की वजाहत कर दूं कि ऐसा नहीं है कि पॉलीसिस्टिक किडनी डिसऑर्डर हुआ और फौरी तौर पर आपको गुर्दों को ट्रांसप्लांटेशन की ज़रूरत पेश आ गई या आप डायलिसिस के ऊपर चले जाएं। एक अरसे के बाद, यानी जब आप इसको ट्रीट नहीं करते या आप इसके इलाज में लापरवाही बरतते हैं, तो फिर एक अरसे के बाद जाकर 0.5%, यानी कि अगर 100 मरीज हैं तो 100 में से 50 मरीज जो हैं वो रीनल फेलियर की तरफ जा सकते हैं। ये जिस तरह मैंने आपको कहा कि एक आप कह लीजिए कि हार्मफुल डिजीज है, लिहाजा इसके सिम्टम और साइंस भी जो हमारे सामने आते हैं वो भी तकलीफ दे होते हैं। जैसे कमर के इर्द गिर्द मुसलसल आपको दर्द रहेगी, गैर मुबहम गैर वाज़ेह किस्म की पेट में दर्द रहेगी। ये वैग्यू पेन्स होती हैं जो वाज़ेह नहीं होती हैं, यानी आपको समझ नहीं आती कि ये दर्द बेसिकली उठ कहाँ से रहा है। पूरा एब्डोमेन जो है उसमें भी स्वेलिंग हो सकती है, अपर एब्डोमेन में आपको दर्द आ सकती है, रिब्स की साइड पे आपको पेन आ सकती हैं, आपको पेल्विक रीजन में पेन आ सकती हैं। इसके अलावा आपको पीछे कमर की तरफ जहाँ पे गुर्दे आप हाथ रखते हैं और आप अपने गुर्दों को फील करते हैं, वहाँ पे आपको पेन आ सकती है। कसरत के साथ यूरिन जो है वो पास होता है, पेशाब में खून आ सकता है। इसके अलावा पेट का साइज जो है वो बड़ा हो सकता है, गनूदगी तारी होती है, सर में दर्द होती है और एनोरेक्सिया यानी भूख की कमी जो है वो वाक़या होना शुरू हो जाती है। जब हम इसके साइंस देखते हैं तो एक सिम्टम्स हमें मिलते हैं और एक हमें साइंस मिलते हैं इसमें। एक तो ये कि इसमें एनीमिक पेशेंट जो है वो होना शुरू हो जाता है और एनीमिया की जो कंडीशन है वो मॉडरेट टू सीवियर हो सकती है। दूसरी चीज इसमें जो कॉम्प्लिकेशन आती है कि ब्लड प्रेशर जो है वो हर वक्त जो है रेज्ड पोजीशन में रहता है, हाई रहता है ब्लड प्रेशर। अगर आप पेट को पलपेट करते हैं हाथ के साथ, आप पेट को जांचते हैं तो आपको पता चलता है कि गुर्दे जो हैं वो इर्रेगुलर शक्ल इख्तियार कर गए हैं या गुर्दे जो हैं वो बहुत ज़्यादा एनलार्ज हो गए हैं। आपको वहाँ पर हाथ लगाने से, क्योंकि सिस्ट बनी हुई होती है, लिहाजा आपको उस एरिया में गोमर से फील होते हैं। गोमर आप समझते हैं ना कि गोल गोल से गोमनीदार जो चीज होती है, या चोट लगने से जैसे सर में गोमर बन जाता है, आप उस उभार को हाथ के जरिए फील कर सकते हैं। बिल्कुल इसी तरह जब आप पेट को पलपेट करते हैं तो आपको वहां पर मैसेज फील होते हैं, गोमरदार मैसेज फील होते हैं। इसके अलावा इस मर्ज में जो एक कॉम्प्लिकेशन या साइन हमारे सामने आता है वो ये कि 50% केसेस में आपका लिवर जो है वो इन्वॉल्व हो जाता है और उसमें सिस्ट बनना शुरू हो जाती है, यानी एनलार्ज पॉलीसिस्टिक लिवर। ये भी एक साइन जो है वो हमारे सामने आता है। कॉम्प्लिकेशन इसकी बहुत ज़्यादा हमारे सामने आती हैं। एक तो पेशाब की नाली की इन्फेक्शन इसमें पाई जाती है, फिर ये है कि गुर्दों में पथरियां बनना शुरू हो जाती हैं, मर्ज जो है रीनल फेलियर की तरफ चला जाता है, पेन जो है मुसलसल रह रह के क्रॉनिक शक्ल इख्तियार कर जाती है, आपके जिगर में सिस्ट बनना शुरू हो जाती हैं, गुर्दों के जो फंक्शन है वो फेल हो जाते हैं, यानी रीनल फेलियर हो जाता है, लॉस ऑफ फंक्शन हो जाता है गुर्दों के हवाले से। प्रेग्नेंट वुमेन जो है उसमें प्री एक्लेम्शिया की इलामात आना शुरू हो जाती हैं। एक्लेम्शिया बेसिकली कहते हैं प्रेगनेंसी के दौरान ब्लड प्रेशर का हाई होना, और प्री एक्लेम्शिया कहते हैं कि जब खातून प्रेग्नेंट होती है तो 20 हफ्तों के बाद ही उसमें हाई ब्लड प्रेशर के साइन और सिम्टम आना शुरू हो जाते हैं। और जाहिर है कि प्रेग्नेंट खातून जो है उसके लिए ब्लड प्रेशर ना सिर्फ उसके अपने लिए बल्कि उसके बच्चे दोनों के लिए जो है वो खतरनाक होता है, दोनों की जिंदगी रिस्क पे चली जाती है। इसके अलावा दिमाग में आप कह लीजिए कि जो हमारी ब्लड वेजल्स हैं वहाँ पर एनोरिज्म बन जाता है। एनोरिज्म बेसिकली हमारी वेजल जब फूलती हैं तो उसको एनोरिज्म कहते हैं।
یہ آپ کے لیے جس طرح آپ غبارہ پھلاتے ہیں نا، بالکل اسی طرح ایک بلج سا بنتا ہے. عام طور پر حکیم، عطائی یا وہ ڈاکٹر جن کی پریکٹس ابھی پختہ نہیں ہوتی، وہ پھوڑے میں اور اینورزم میں فرق نہیں کر پاتے. یہ تو دماغ کے اندر بن رہا ہے، یہ ہمارے جسم میں کہیں پہ بھی بن سکتا ہے، اور اس کا ابھار جو ہے وہ بالکل ایک پھوڑے کی طرح ہوتا ہے. لیکن اس میں خطرناک سب سے جو بات ہوتی ہے وہ یہ کہ اس کی بلڈ ویزل کی جو وال ہوتی ہیں وہ اتنی کمزور ہو گئی ہوتی ہیں، اتنی پتلی ہو گئی ہوتی ہیں کہ اگر اس کو پھوڑا یا کوئی دانہ سمجھ کر آپ اس کو ہلکا سا کٹ لگائیں، یہ سوچ کر کہ اس کی پس جو ہے وہ اندر سے نکل جائے گی، تو پھر لینے کے دینے پڑ جاتے ہیں. ایسے مریض کو بچانا مشکل ہو جاتا ہے، کیونکہ وہاں نہ تو کوئی پھوڑا ہوتا ہے، نہ کوئی دانہ ہوتا ہے، نہ پس ہوتی ہے. وہ بلڈ ویزلز ہوتی ہیں جن کی دیواریں بہت باریک ہو گئی ہوتی ہیں، اور جب وہاں پہ کٹ لگتا ہے تو پھر اس بلیڈنگ کی وجہ سے پیشنٹ کی جان نہیں بچائی جا سکتی. بالکل اسی طرح یہ اینورزم جو ہے ہمارے برین میں بن جاتا ہے، اور وہاں سے بلیڈنگ بھی ہو سکتی ہے، یعنی ہیمریج ہو سکتا ہے. اور اگر برین میں ہیمریج ہوگا تو آٹومیٹکلی آپ سمجھ لیجئے کہ سٹروک ہو جائے گا، فالج کا اٹیک ہو جائے گا، پیشنٹ کی جان بھی جا سکتی ہے. اس کے علاوہ ہماری آنتوں کے حوالے سے جو ہے اس میں بھی امراض پیدا ہو سکتے ہیں. جو ہمارے دل کے ویلو ہیں ان میں بھی اب نارملٹیز پیدا ہوتی ہیں، یعنی ہمارے جو میٹرل ویلو ہیں ان کا پرولیپس ہو سکتا ہے. تو یہ پولیسسٹک کڈنی ڈیزیز جو ہے یہ بیسیکلی ایک خطرناک بیماری ہے. اور اس کے ساتھ دوسری کمپلیکیشن، جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ آپ کا جگر انوالو ہو رہا ہے، آپ کا دماغ انوالو ہو رہا ہے. تو اب دیکھیے گردے بذات خود ایک وائٹل آرگن ہے. ہمارے جو وائٹل آرگنز ہیں ان میں ہمارا ہارٹ بھی شامل ہے، ہمارا جگر بھی شامل ہے، ہمارے پھیپھڑے شامل ہیں، ہمارا دماغ شامل ہے. جب ایک مرد جو گردوں کو متاثر کر رہا ہے، وہ گردوں کے ساتھ اگر آپ کے جگر کو متاثر کرنا شروع کر دے گا، آپ کے دماغ کو متاثر کرنا شروع کر دے گا، تو آپ اندازہ کیجئے کہ ایک وقت میں آپ کے 3 وائٹل آرگن جو ہیں وہ انوالو ہو گئے ہیں. لہذا یہ پولیسسٹک کڈنی ڈیزیز جو ہے یہ سمپل سسٹ کے مقابلے میں بہت زیادہ خطرناک ہے. لیکن اس میں جو کمپلیکیشنز ہیں، جس طرح میں نے آپ کو کہا کہ یہ فوری طور پر نہیں ہوتی ہیں، یہ آہستہ آہستہ وقت گزرنے کے ساتھ ہوتی ہیں. 2-4 سال کے بعد، 5 سال کے بعد، جب آپ نے بالکل مرض کو مکمل طور پر ٹریٹ نہیں کیا، یا آپ نے اس کو ان ٹریٹ چھوڑ دیا، یا آپ نے اس کے حوالے سے پرواہ نہیں کی، تو پھر یہ جو میں نے آپ کو کمپلیکیشنز بتائی ہیں، جو مسائل بتائے ہیں، یہ جو ہے پیشنٹ میں پیدا ہونا شروع ہو جاتے ہیں. ہومیوپیتھی میں ہم اکارڈنگ ٹو ٹوٹیلٹی آف سمٹم کام کرتے ہیں. اب آپ ایک چیز تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ جب گردے انوالو ہو رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ہمارا ایکسکریٹری سسٹم جو ہے وہ انوالو ہو رہا ہے. ہمارا بلیڈر انوالو ہوگا، ہماری یوریتھرا انوالو ہوگی، ہمارے یورین کے سمٹمز آئیں گے، ہمارے گردے کی پرابلمز آئیں گی. تو وہاں پر ہماری وہ تمام میڈیسن جو کہ ہمارے ایکسکریٹری سسٹم میں اثر رکھتی ہیں، جو مثانے پر اثر انداز ہوتی ہیں، جو یوریتھرا پر اثر انداز ہوتی ہیں، جو گردوں کے اوپر اثر انداز ہوتی ہیں، وہ ساری کی ساری میڈیسن جو ہے ہمارے سامنے آ جائیں گی. لہذا جب آپ کے پاس اگر کوئی اس طرح کا پیشنٹ آتا ہے تو ٹوٹیلٹی آف سمٹمز کے مطابق آپ کسی بھی میڈیسن کو استعمال کر سکتے ہیں. لیکن میں یہاں آپ کو پی کے ڈی کے حوالے سے آپ کو ٹاپ گریڈ میڈیسن کے نام بتاؤں گی کہ آپ ان میڈیسن کو ضرور کنسیڈر کیجئے کہ ان میڈیسن میں یورین کے حوالے سے، گردوں کے حوالے سے لازمی کوئی نہ کوئی پاورفل کریکٹرسٹکس پائے جاتے ہیں جن کی بنیاد پر ہم اپنی میڈیسن کی سلیکشن کر سکتے ہیں. ان میڈیسن میں سر فہرست جو ہماری میڈیسن ہے وہ ایپس میلیفیکا ہے، کینتھیرس ہے، ٹیریبینتھ ہے، مرک کور ہے، پلمبم، گلونائن، ایپوسائنم، بیلاڈونا، آرسینک، فاسفورس اور ڈیجیٹیلس. اب ظاہر ہے جہاں کہیں دل کی انوالومنٹ آئے گی، ہارٹ کی انوالومنٹ آئے گی، وہاں لازمی طور پر کوئی بھی ساتھ میں مسائل پائے جا رہے ہیں تو ہم ڈیجیٹیلس کو نہیں بھولیں گے، ہم اس کو اپنے سامنے رکھیں گے. ان میڈیسن کے کریکٹرسٹکس آپ کو معلوم ہونے چاہیے، ان میڈیسنز کی موڈیلٹیز آپ کو معلوم ہونا چاہیے. آپ کو پتہ ہے کہ کینتھیرس از ایکول ٹو برننگ. کینتھیرس میں جلن بہت زیادہ پائی جاتی ہے، اور اگر آپ کا پیشنٹ آ کے آپ کو جلن کے حوالے سے بتائے کہ اس کے مثانے میں جلن پائی جا رہی ہے، اس کے یورین میں جلن پائی جا رہی ہے، یوریتھرا میں جلن پائی جا رہی ہے، تو لازمی طور پر جو میڈیسن آپ کے ذہن میں آئے گی وہ کینتھیرس آئے گی. ٹیریبینتھ خون اگر پیشاب میں آ رہا ہے تو اس میں
اس کو شہرت حاصل ہے. ایپس کا خاص رول ہے ہمارے یورینری سمپٹمز کے حوالے سے, ہمارے گردوں کے حوالے سے, پیشاب کی تکالیف کے حوالے سے. موڈیلٹیز بھی آپ کے سامنے ایپس کی, آرسینک اور ایپس دونوں ایک جیسی علامات رکھتی ہیں, فرق صرف ان کی موڈیلٹیز میں آتا ہے کہ ایپس میں ٹھنڈک سے آرام آتا ہے, آرسینک میں گرمائش سے آرام آتا ہے. آپ موڈیلٹیز کی بنیاد پر اس میڈیسن کو سلیکٹ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ دیکھیے ایپوسائنم اور ایپس دونوں سسٹ میں کام کرتی ہیں. جہاں فلوئڈ پایا جا رہا ہے باڈی میں, جہاں رطوبتیں پائی جا رہی ہیں, جہاں اڈیما پایا جا رہا ہے, وہاں ہم ایپوسائنم اور ایپس میلیفیکا کو استعمال کرواتے ہیں. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہومیوپیتھی میں ہم نے اکارڈنگ ٹو ٹوٹیلٹی آف سمٹم چلنا ہے. لیکن اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کی میڈیسن جو ہے, آپ کی جو میڈیسن کی سلیکشن ہے وہ ان ٹاپ گریڈ میڈیسن سے ہٹ کر ہے, تو آپ ان میڈیسن کی بھی سلیکشن کر سکتے ہیں. لیکن یہ جو ٹاپ گریڈ میڈیسن میں آپ کو بتاتی ہوں, اس کا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ آپ نے انہی میں سے میڈیسن کی سلیکشن کرنی ہے. اس کا مقصد صرف یہ ہوتا ہے کہ میں آپ کو ایک گائیڈ لائن دے رہی ہوں. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے پیشنٹ کے سمٹم ان میڈیسن میں فال کرتے ہیں تو ضرور ان میڈیسن کو کنسیڈر کیجئے, ورنہ آپ کے پاس ریپرٹری بھی ہے, آپ کے پاس میٹیریا میڈیکا بھی ہے, آپ کے اس ریپرٹرائز بھی کر سکتے ہیں. آپ اکارڈنگ ٹو سمٹم, ایون اگر پیشنٹ کی دوائی برائنیا بن رہی ہے, آپ برائنیا اس کو دے دیجئے, ایکونائٹ کا استعمال کروا دیجئے, جو کہ ان حالتوں میں بہت بہتر کام کرتی ہے. جو بھی میڈیسن آپ بہتر سمجھتے ہیں آپ اس میڈیسن کا استعمال کروائیے. لیکن یہ جو میں نے آپ کو ٹاپ گریڈ میڈیسن بتائی ہیں, آپ نے پولیسسٹک کڈنی ڈس آرڈر یا سنڈروم میں ان میڈیسن کو ضرور کنسیڈر کرنا ہے. جو سمپل سسٹ ہے اس کے حوالے سے واضح طور پر یہ بات کہی جاتی ہے کہ یہ ہارم لیس ہیں, یہ کسی قسم کا کوئی نقصان نہیں پہنچاتی, ان کو آپ ٹریٹ نہ کریں. اگر آپ کو پتہ بھی چل گیا تو آپ ان کو ویسے ہی چھوڑ دیجئے, یہ آپ کو کسی قسم کی کوئی پرابلم نہیں کریں گی. شکریہ.